अस्सलाम वालेकुम जी। मैं इस वक्त मतीन ऑटोज़ पे बैठा हूँ। मेरे लेफ़्ट साइड पे नदीम साहब बैठे हुए हैं जो मतीन ऑटो के ऑनर हैं, और राइट साइड पे रुमेल इलियास सिटी 42 के रिपोर्टर हैं। लास्ट इन्होंने अपनी रिपोर्ट बनाई थी यहाँ पे मतीन ऑटोज़ पे, क्योंकि आप सब जानते हैं सोशल मीडिया पे नदीम साहब का एक फ़न समझ लें या इनकी ज़िंदगी का एक एक्सपीरियंस है जो इन्होंने ऑटो की फील्ड में एक ऐसी चीज़ मुतारफ़ करवाई जो मेरे ख़्याल कहता है कि बाहर के ममालिक में भी इस चीज़ पे किसी बंदे को इतना इसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है। जब मैंने फ़र्स्ट टाइम इनका इंटरव्यू किया था तो उस वक़्त बाहर से लोगों ने पूछा कि यार ये कैसे पॉसिबल है कि इंजेक्शन के साथ एक बंदा गाड़ी की लाइंस ठीक करते हैं और गाड़ी का पेंट भी ख़राब नहीं होता, गाड़ी डिवैल्यू नहीं होती। और आपको पता है जर्मन गाड़ी जब उसके साइड के पीस को अगर रिपेयर करें तो उसके 2.5, 3, 4 या 5 लाख तक वो उसके डिवैल्यू होती है। तो उसमें यह है कि मैंने देखा नदीम साहब के पास ज़्यादा जर्मन गाड़ियाँ और बड़ी गाड़ियाँ ही इनकी वर्कशॉप में आती हैं। तो इस लिहाज से ये पाकिस्तान के स्पेशल और एक ऐसा नायाब काम करते हैं जो कोई भी नहीं करता। लोगों ने कॉपी करने की कोशिश की लेकिन उनके हाथ में उतनी फिनिशिंग नहीं है जितनी नदीम साहब के हाथ में है। तारीफ़ के पुल नहीं मैं बांध रहा कि नदीम साहब मेरे लेफ्ट साइड पे बैठे हैं, रुमेल इधर बैठे हुए हैं। भाई जो मैंने देखा है, जो मैंने सुना है, क्योंकि एज ए एंकर डेली पाकिस्तान पे ये एजाज़ भी मुझे पहला जाता है कि मैंने सबसे पहले इनका इंटरव्यू किया। बात बड़ी लंबी हो रही है, रुमेल भी सोच रहे हैं कि यार आगा खुद ही बोलना है तो हमें क्यों बिठाया। तो सबसे पहले मैं रुमेल के पास जाऊंगा क्योंकि नदीम साहब के तो आप प्रोग्राम सुनते ही रहते हैं, फिर इनको हम दोनों घेरते हैं। जी बिल्कुल आका साहब, जो आपने बताया है नदीम भाई के बारे में वो बिल्कुल दुरुस्त है, और न इनके जो काम को पजीराई मिल रही है न सिर्फ शहर लाहौर में बल्कि पाकिस्तान भर समेत पूरी दुनिया में जो है वो इनकी जो इनोवेशन है उसको सराहा जा रहा है। अब आपको पता है कि पहले ये होता था कि ज़रा सा भी स्क्रैच आपकी गाड़ी को आ गया है तो वो पूरा हिस्सा जो है वो डेंटिंग पेंटिंग करवाना पड़ता था, लेकिन नदीम भाई की इस इनोवेशन ने वो जो कई दिनों पर मुश्तमिल काम था और अखराजात भी उस पर बड़े आते थे और उसके बाद गाड़ी की मालियत और कदर में भी कमी वाक़या होती थी, उसको एक तो इन्होंने दिनों के काम को घंटों में तब्दील किया और दूसरा सारा हिस्सा जो है वो डेंट पेंट करने की बजाय वो एक जो मुतासरा हिस्सा है सिर्फ उसी पे ये काम करते हैं। तो एक बड़ी इनोवेशन है और मेरे ख्याल में इसको जो है वो और ज़्यादा प्रमोट होने की ज़रूरत है। मैं इसी बात को आगे कंटिन्यू करूँगा कि रुमेल ने बिल्कुल सही कहा है कि ये एक ऐसा इन्होंने अपनी ज़िंदगी में जो एक्सपीरियंस था इनके पास जो काम करके तो उसी से ही ये एक चीज़ नई ऐसी चीज़ इन्होंने मुतारफ़ कराई जो इससे पहले कभी किसी ने नहीं की। तो नदीम भाई मुझे एक बात बताएं, ये अचानक आपके ज़हन में आइडिया आया था या ये किसी और का आइडिया था जो आपने पिक किया? सर जी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा सर जी, बात ये है कि इसको जो ना मेरी तकरीबन देखा जाए ना ये तकरीबन 10 साल की मेहनत है इस पर, ठीक है। 10 साल की मेहनत के बाद ये जो है ना ये हुनर मेरे हाथ आया है, ठीक है। पहले किया फिर रुक गया, आहिस्ता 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 पहले और तरीके से कर रहे थे, आहिस्ता आहिस्ता अब इंजेक्शन में फिनिशिंग आती गई जैसे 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 ये काम मज़ीद करते गए हैं दिन ब दिन जो है ना इसमें निखार आ रहा है और अच्छा हो रहा है काम, ठीक है। मज़ीद इसको इंशाल्लाह इसको और बेहतर करेंगे, ठीक है। अभी भी बहुत बेहतर है, ठीक है। जब आपकी ये वर्कशॉप मैंने इंटरव्यू किया था तो छोटी सी वर्कशॉप थी, अब माशाल्लाह 2 कनाल की आपने वर्कशॉप की। वर्कशॉप बड़ी होने पे आपने कोई और भी नई चेंजिंग आगे कर रहे हैं? मुझे पता चल रहा है कि आप स्पेशल ख़वातीन के लिए कोई नई चीज़ अनाउंस करना चाह रहे हैं मीडिया में। जी बिल्कुल ऐसे है। देखें ना हमारी जो ख़वातीन हैं, हमारी जो बहनें हैं, ऐसे वो कोई भी गराज में जाती हैं, ठीक है, उनके लिए ना बैठने के लिए जगह नहीं होती, ठीक है। वो बहुत मुश्किल से ना वो उस पे जाती हैं और वो लोगों के वर्करों की नज़रें वैसी और ये चीज़ें होती हैं। इससे परहेज़ हमने एक लैदा उनके लिए सिस्टम बनाया है बैठने के लिए, ठीक है, और उनके जो आएंगे ख़ुसूसी पहले उनका काम किया जाएगा। ये बड़ी ज़बरदस्त बात है कि जैसे जैसे हमारे पाकिस्तान में एक नया ट्रेंड शुरू हुआ है
کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ خواتین اب بائکس بھی چلانا شروع کر دی ہے, اسکوٹی چلانا شروع, گاڑیاں تو بڑے عرصے سے خواتین چلا رہی ہیں, لیکن ورک شاپ میں مجبوری کے تحت خواتین جاتی تھیں, لیکن وہاں پہ بھی وہ اپنے آپ کو سیف نہیں سمجھتی, اس لیے کہ بس ایک نیچر ہے. اللہ کرے کہ اس کے اوپر ہم لوگ ایک اسلامک کنٹری میں ہیں, تو انشاءاللہ امید ہے کہ ہم بہتر ہو جائیں گے. تو انہوں نے جس کیبن میں ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ اے سی کا کیبن ہے, اور اگر آپ میرے بیک پہ دیکھیں تو کھڑکی بنی ہوئی ہے, سامنے ادھر رائٹ سائڈ پہ دیکھیں تو کھڑکی بنی ہوئی ہے, اور اگر آپ لیفٹ سائڈ پہ دیکھیں تو کھڑکی بنی ہوئی ہے. یعنی کہ اگر اس سائڈ پہ گاڑی بن رہی ہے تو خواتین جو ہیں اس کیبن میں بیٹھ کے, اے سی والے کیبن میں بیٹھ کے وہ آرام سے اپنی گاڑی کو ریپیئر ہوتے دیکھ سکتی ہیں. تو یہ بڑی اچھی بات ہے. اور لاہور میں کیونکہ میرے ساتھ سٹی 42 کے جو رپورٹر ہیں رومیل, تو ان سے بھی میں پوچھتا ہوں, رومیل یہ اچھی بات ہے؟ بالکل اچھی بات ہے, کیونکہ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ اکثریت جو ہے وہ خواتین کی وہ گاڑیاں ڈرائیو کر رہی ہے. اور آغا صاحب یہ بھی ہے کہ کئی خواتین ایسی ہیں, میں ان کو جانتا ہوں, کہ جن کی گاڑی ٹھیک کروانے کے لیے کوئی مرد نہیں ہے. مرد ان کے بیرون ممالک میں کام کرتے ہیں, ان کے بچے ہیں, اور وہ گھریلو جو خواتین ہیں وہ ہیں, تو ان کو بڑی مشکل پیش آتی ہے. تو وہ جب ورک شاپس میں آتی ہیں, آپ شہر کی ورک شاپس کا یہ حال ہے کہ خواتین چھوڑ کر جو مرد حضرات ہیں ان کو مشکلات کا سامنا رہتا ہے. تو یہ ایک بڑی اچھی, یہ بھی اب میں تو یہ کہوں گا کہ جو ندیم صاحب ہیں یہ انوویشن کے ماسٹر بنتے جا رہے ہیں, ہر چیز میں یہ انوویشن لانا چاہتے ہیں. اور ایک بڑی اہم بات مجھے یہاں پر میں کروں گا کہ جب آپ نے کہا کہ ان کی چھوٹی سی ورک شاپ تھی, اب ماشاءاللہ 2 کنال کی ہے, تو اس میں یہ ہے کہ آپ کی جو ترقی ہے وہ انوویشن میں ہی ہے. آپ کسی چیز میں جدت لا کے ہی جو ترقی ہے وہ کر سکتے ہیں. کسی کی انوویشن پہ تو آپ ساری زندگی مزدوری کریں گے, لیکن جو لوگ دیکھ رہے ہیں, جو ناظرین دیکھ رہے ہیں کہ ہم بچوں کو جو ہے وہ صرف ان کو یہ پڑھو گے, لکھو گے, بنو گے نواب, تو یہ. لیکن ندیم بھائی جیسے جو لوگ ہیں, محنت کش ہیں, جو 5 انگلیوں سے محنت کر کے اپنی روزی کماتے ہیں, وہ ایک مثال ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو پڑھائی کی طرف ان کی توجہ نہیں ہے, وہ کام سیکھنا چاہتے ہیں, تو کام میں بھی, مزدوری میں بھی ترقی ہے. تو جس کو ٹیکنیکل کام آنا چاہیے. تو جس طرح سے انہوں نے اپنی اس شعبے میں جدت لے کر آئے ہیں, تو یہ نوجوانوں کے لیے ان کے لیے بہت بہتر ہے. ابھی کیمرہ آپ کو دکھائیں گے کہ یہاں پہ جن صاحب کی گاڑیاں بن رہی ہیں وہ دیکھیں ویٹ کر رہے ہیں, یہ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت. اسی طرح یہ دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ اسی طرح جب خواتین بھی آئی ہوں گی, اپنی گاڑیاں وہ ٹھیک کروا رہی ہوں گی, یا جدھر بیٹھ کے باہر سے بھی وہ دیکھ سکتی ہیں, ادھر اس سائڈ سے بھی کام ہوتے ہوئے, اور وہ ایک پردے کی مانند یہ ایک کمرہ بنا ہوا ہے, یہاں پہ آپ اپنی گاڑی کو ریپیئر ہوتے بھی دیکھ سکتے ہیں, اور ادھر آپ آرام سے بیٹھ کے اپنا, خواتین جیسے ہم سب لوگ بیٹھے ہوئے آپس میں بیٹھ کے ٹائم بھی گزر سکتا ہے. تو ندیم بھائی یہ بڑا زبردست آپ نے کام کیا ہے, اور آپ اپنے چینل پہ یہ لے کے آ رہے ہیں, تو آگے بڑے دوسرے چینلوں کو بھی انٹرویو دیں گے آپ, یا یہاں پہ ایک خواتین ہی آپ اسپیشل رکھیں گے؟ سر جی ادھر بالکل ایک خواتین بھی رکھیں گے, ٹھیک ہے. اور چینل ہمارے پاس یہ دیکھیں کہ آغا صاحب بھی ہیں اور سٹی 42 کے بھی اینکر آئے ہوئے ہیں, تو انشاءاللہ اس کی مزید جو ہے نا ہم کر رہے ہیں, اور تھوڑے دنوں تک انشاءاللہ یہ کام شروع ہو جائے گا. سٹی 42 تو اس کی رپورٹ بنائے گا. بالکل جی, دیکھیں شہر کا چینل ہے, نیوز چینل ہے, تو شہر میں جو بھی بات جو کہ شہریوں کے لیے مفید ہے اس کا پیغام پہنچانے میں سٹی 42 ہمیشہ سے آگے رہا ہے. تو یہ بھی ایک خواتین کے لیے اسپیسیفک ایک جو جگہ ہے, ایک ورک شاپ ہے, اس کا یہ اقدام اٹھا رہے ہیں, تو یہ بالکل قابل تحسین ہے. اور جہاں تک ہو سکے گا ہم ان کی جو یہ پیغام ہے وہ لوگوں تک, شہریوں تک پہنچائیں گے. بالکل جی, یہ بالکل نیا کنٹینٹ ہے. میں اسی کے ساتھ ہی آپ لوگوں سے اجازت, بہت لمبی بات ہو گئی, کہ یہ واقعہ ایک ایسی ورک شاپ بننے جا رہی ہے جہاں پہ خواتین تسلی سے اپنے گاڑی کا کام کروا سکتی ہیں. اسی کے ساتھ السلام علیکم.